बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर में उर्दू समझने और बोलने वालों को आगा शेख सरवर का सलाम। पहले कौन जाएगा? नून लीग में से अब रेस लग चुकी है। नवाज शरीफ साहब ने इस वक्त सरेंडर कर दिया। मरियम नवाज की हुकूमत पहले गिरने लगी है या शहबाज शरीफ साहब की वफाक पहले जाने लगा है या पंजाब हुकूमत उतल पुतल मच चुकी है? क्या इस वक्त तफसीलात हैं? ऐसी तफसीलात सुन के आप दंग रह जाएंगे। कहा यह जा रहा है कि हुकूमत के अब सिर्फ गिनती के दिन रह चुके हैं। तफसीलात क्या है, ये तमाम चीजें आपके सामने रखेंगे। एक और मरतबा पंजाब हुकूमत की घटिया तरीन पॉलिसी, मुहर्रमुल हराम के महीने में क्या क्या तमाशे हुए, वो तमाम चीजें आपके सामने रखेंगे। एजुकेशन मिनिस्टर साहब की खुद की एजुकेशन कितनी है, ये तमाम डिटेल्स आपके सामने रखेंगे। बताएंगे आपको कि इस वक्त आशूरा के दिन पर पंजाब हुकूमत क्या क्या तमाशे लगा रही है, पंजाब पुलिस इस वक्त क्या कारनामे अंजाम दे रही है, पंजाब भर में क्या प्रोटोकॉल फॉलो कर रही है, कितनी ज्यादा बड़ी अच्छी फोर्स है। ये सारी चीजें हम आपको बताएंगे कि वो इस वक्त पंजाब में कर क्या रही है और इसका पैटर्न क्या है। तमाम चीजें आपके सामने रखेंगे। लेकिन सबसे पहले सलाम उस हुसैन इब्ने अली पर जिन्होंने अपना सर तो कटवा दिया मगर बैते यजीद नहीं की, अपने खानदान की कुर्बानी दी। करबला का असल सबक तो यह है कि हालात हाजरा वाले यजीद का गिरबान पकड़ें, हालात हाजरा वाले यजीद को ललकारें और हुसैन के इनकार की तरह उस यजीद के सामने भी डट जाएं। कोशिश किया करें कि इमाम हुसैन की सही कुर्बानी और उसका सही लेसन जो है अपने बच्चों को बताएं, अपने आने वाली जनरेशन को बताएं और सही सबक अवाम को बताया करें। आगे चलेंगे। हम आपको बता रहे थे कि कुछ दिनों से इस वक्त हुकूमत की जो टांगे हैं वो कांप रही हैं। अब वो जो चीजें थी वो खुलकर सामने आ रही हैं। अम्मार अली जान साहब जो कि इस वक्त हकूक खल्क पार्टी के रहनुमा हैं और इस वक्त तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन के पंजाब के चीफ ऑर्गेनाइजर हैं, उन्होंने एक स्टेटमेंट दी और उस स्टेटमेंट में उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो अब तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन से मदद मांग रहे हैं। वो कह रहे हैं कि एक नया चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी लाया जाए क्योंकि जो हमारा वोटर है इवेपोरेट कर दिया गया है। यानी कि जो पानी होता है जब वो भाप बन जाता है तो पानी भाप की शक्ल में उड़ता रहता है और फिर वो पानी बिल्कुल खत्म हो जाता है। इसी तरह से नून लीग का वोटर इस वक्त खत्म हो चुका है। जितना थोड़ा रह चुका है वो सिर्फ गलाजत बड़ा ढेर है। मैंने आपको बताया था वो कौन सा है और वो कभी नून लीग से हटेगा नहीं क्योंकि वो मुफाद परस है। वो गलाजत का ढेर है जो इस वक्त सीधा इकट्ठा करके नून लीग के टोकरे में रखा हुआ है। लेकिन जो मुअज्जिब लोग थे वो नून लीग को छोड़ते चले जा रहे हैं। नून लीग से इस वक्त दूरियां हो रही हैं और 3 वक्त का वजीर आजम अब तरले मिनते कर रहा है कि किसी तरह से मुझे इस जगह से निकालो, कोई तो मुझे निकाले आके, मैं यहां पे फंस चुका हूं। इस वक्त नवाज शरीफ साहब तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन से ये डिमांड कर रहे थे कि आप एक नया चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी लेकर आए, एक नया चार्ट लेकर आए। महमूद खान अचकज़ई साहब से भी बात उन्होंने की। एक ऐसा सिस्टम लाया जाए जिसको सियासतदान बैठकर सिलेक्ट करें और इसमें जो एस्टैब्लिशमेंट हो उसका रोल ना हो। तो मोहतरम बड़ी देर कर दी मेहरमा आते आते। 8 फरवरी का इलेक्शन आपने शराजा पे खेर दिया, इमरान खान की सीटें चुरा ली और अब आपको याद आ रहा है चले जमहूरियत जमहूरियत खेल लेते हैं क्योंकि अब आप लोगों को इस वक्त मुस्तरद कर दिया गया है। उन लोगों को पता लग चुका है कि आप निकम्मे हैं, आप नाअहल हैं। सब लोग ये जानते हैं कि इस वक्त आपने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया है। इतनी करप्शन और लूट मार की गई है इस 4 से 5 सालों के दरमियान कि जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। तो इस वक्त नवाज साहब चाहते हैं कि जी अब क्योंकि उनका सर से जो शफकत भरा हाथ है वो उठ रहा है, इसलिए अब आए सियासतदान मिल के जो है एक डेमोक्रेटिक एक गवर्नमेंट बनाते हैं, अपने मिल के बात करते हैं। तो भाई अच्छी बात है, जमहूरियत पसंद लोगों को आपस में मिलना चाहिए। लेकिन नवाज शरीफ साहब पहले यह बताएं कि जो उनकी नेशनल असेंबली की सीट है वो उन्होंने किस हैसियत से रखी हुई है। डॉक्टर यास्मीन राशिद से आप गालबन 60,000 वोटों से हारे हुए हैं। डिफेंस मिनिस्टर आपकी पार्टी का ख्वाजा आसिफ रेहाना डार से 50,000 वोटों से हारा हुआ है। आप लोग तो जमहूरियत की बातें करते हुए आप बुरे लगते हैं और मजाक कैसे बात आपके मुंह से सुनना कि जमहूरियत जमहूरियत हो रही है। भाई जमहूरियत करते हैं, भाई आप तो जमहूरियत का गला घोट के आमरीयत के बूट से आप लोग इक़्तिदार में आए और अब आप ये बातें कर रहे हैं क्योंकि अब हमारी पोल खुल चुकी है कि हम कोई काम शाम नहीं कर सकते, हमारा बिल्कुल पत्ता जो है साफ हो चुका है। तो आए जरा मिलके जो है ना एक जमहूरियत बना लेते हैं। देखें मैं इस चीज के हक में हूं कि सियासतदानों को बैठना चाहिए और मिल बैठ के किसी चीज का हल निकालना चाहिए। लेकिन अब जरा हम आ जाएं इन सियासतदानों के पास कि इन्होंने हमारे मुल्क के साथ आया किया क्या है। इन्होंने हमारे मुल्क को 5 साल में बदतरीन इन्फ्लेशन का शिकार किया,
जी डी पी जो 6 पर चल रही थी वो आज 1% से भी नीचे है। जो गुर्बत की शरह उस वक्त 0 थी, आज तकरीबन 4 से 5 इशारिया बढ़ चुकी है। आज इंडस्ट्रियल ग्रोथ जो है वो 0 इशारिया पे आ चुकी है। इमरान खान के दौर पर 11 इशारिया पे था, यानी कि आज के दौर से उसका कंपैरिजन करना ही बनता नहीं है कि इतनी इन्वेस्टमेंट सी, टूरिज्म आपके पास था। इमरान खान 150 रुपए का पेट्रोल दे रहा था, बावजूद इसके कि इंटरनेशनल मार्केट में $120 का मिल रहा था। आज इनके ही दौर में आज $75 फी बैरल इंटरनेशनल मार्केट में पेट्रोल की कीमत है, और आज ये पेट्रोल कितना का दे रहे हैं? 301 रुपए का। तो अंदाजा कीजिए आप कि ये लोग किस तरह से बोल सकते हैं। इनका तो पोल खुल गई है। मैं आपके सामने रेस रखता हूं कि इनकी जो पूरी करप्शन की कहानी है ना, वो निकल के सामने आ रही है। इनकी कोई मिनिस्टर है, वो एवनफील्ड अपार्टमेंट खरीद रही है, कोई इस वक्त जो है ना बड़े बड़े महलात बना रहा है, और इस वक्त जो है, इस वक्त मुक़तदरा परेशान आ चुके हैं इनसे कि इनको तो अवाम की कदर ही नहीं है। देखें, अगर आपको जमहूरियत में कुछ सियासतदानों के साथ बैठना पड़े तो आपको इंतखाबात उन सियासतदानों का करना चाहिए जो लोग उस वक्त जमहूरियत के लिए खड़े रहे, जब जमहूरियत के लिए खड़ा रहना इंतहाई मुश्किल था। तो आपको उनके साथ खड़ा होना चाहिए, बजाय इसके कि उन लोगों के साथ जाके खड़े हो जाएं जिन लोगों ने जमहूरियत के शिरासे बिखेरे, 27वीं 28वीं तरमीम लेकर आए। नवाज शरीफ साहब पहले जवाब देना इस चीज का कि 8 फरवरी का जो इलेक्शन का जुल्लू फेरा गया वो किस जमहूरियत के तहत फेरा गया। फिर बताएं कि 28वीं 27वीं तरमीम किस तहत आई। फिर बताएं कि डॉक्टर यास्मीन राशिद को, जो आपकी मद्दे मुकाबिल थी, जेल में बैठी थी, जेल में बैठ के आपको हराया, तो आपको तब जमहूरियत क्यों याद नहीं आई? आज जमहूरियत याद आ रही है क्योंकि अब इनके सारे के सारे पत्ते खुल चुके हैं। तमाम लोगों को पता है कि इन लोगों ने बेड़ा गर्क कर दिया इस मुल्क का, और ये लोग जितने निकम्मे अब दुनिया के सामने आ रहे हैं। मैं आपके सामने ना हमारे एजुकेशन मिनिस्टर साहब का रखता हूं, राना सिकंदर हयात साहब बड़े पढ़े लिखे आदमी हैं। अब ये निकलते हैं वीडियो बनाते हुए कि जनाब आला मैं दिखाऊं कि मरियम साहिबा ने कितना जबरदस्त काम किया। अब ये निकलते हैं कि मरियम नवाज साहिबा का मैं जरा काम दिखाऊं कि कितने रोड साफ हैं, तमाम चीजें साफ हैं, लेकिन उनसे गलती हो जाती है। वो इस तमाम चीजों में ना अंग्रेजी में कॉमेंट्री कर देते हैं और पता लग जाता है कि उनकी कितनी तालीम है। जरा मैं आपको उनकी गुफ्तगू सुनाता हूं, आपने सुननी है और आपने इंजॉय करना है। हर जगह रूट्स पे मैडम चीफ मिनिस्टर की तरह, और खाली लाहौर में ही ये ब्यूटिफिकेशन नहीं हो रही, ये ब्यूटिफिकेशन नहीं हो रही, ये ब्यूटिफिकेशन नहीं हो रही। आप ये देखें कि तमाम एक तरह की दुकानें नजर आ रही हैं, और ये अब आपने ये समझनी है बात कि ये वही राना सिकंदर हयात हैं जो वेब कल्चर, जिसको अपने माँ बाप, आप कभी नहीं चाहेंगे कि आपके बच्चे जो हैं स्कूल और कॉलेजेस में जाके वेब पिएं, लेकिन जब आपका खुद का एजुकेशन मिनिस्टर वेब उठाकर वीडियोस बनाए और टिकटॉक बनाए तो फिर क्या होगा? यही राना सिकंदर हयात हैं। आप वीडियो देख सकते हैं कि वेब उठा के ये अपनी जनाब आला वीडियो बना रहे हैं और बड़े मज़े के साथ जो है ना जनाब अपना काम कर रहे हैं। ऐसे लोग जब मुसल्लत होंगे हमारी आवाम के ऊपर, हमारे बच्चों के ऊपर, तो फिर कौम किस तरह से तरक्की करेगी? कौम को किस तरह से फिर तरक्की करने के लिए जो है ना चीज़ें मिलेंगी? तो ये समझना चाहिए आपको, ये आपको पता होना चाहिए कि इस वक्त मौजूदा सूरत हाल में इन लोगों से इत्तेमाद उठ चुका है। इन लोगों के पास कोई वोटर बैंक नहीं है। फर्ज कर लेना कि एक नालायक बच्चा हो और टीचर उसको फेवर दे रहा हो ना, पहली फेवर ये दे दे कि जनाब उसको पेपर ला के सामने रख दे, फिर उसके बाद ना उससे जो सिक्योरिटी है वो हटा ले और उसको पूरी की पूरी आज़ादी दे दे कि बेटा तुझे पेपर भी दे दिए, अब तू देख के पेपर कर ले, और फिर वो देख के पेपर ना कर पाए ना तो उस्ताद कहता है कि लग दी लानत तेरे ते, मतलब कि तू इन्ना नालायक निकले हैं कि तेनों सारी फैसिलिटीज देने दे बावजूद भी है ना तू टग्गे दा टग्गा ही निकले हैं। तो ये इस वक्त हालात नून लीग की हो चुकी है कि इनको तमाम चीजें दी गई, इनको पूरी की पूरी रियासती मशीनरी दी गई, इनके लिए फार्म 47 तैयार करवाया गया, इनके लिए जो कुछ कर सकते थे वो किया गया। उसके बावजूद ये लोग जो हैं आवाम में अपना एतमाद बहाल नहीं कर पाए। उसके बावजूद जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आवाम में डोमिनेट रही, जबकि उनको इंतखाबी निशान नहीं मिला। मुखालिफिन से इंतखाबी निशान भी छीना गया, मुखालिफिन के जो लीडर था उसको जेल में बंद कर दिया गया, घरों पर छापे मारे गए, जो कैंडिडेट्स थे उनको आइसोलेट कर दिया गया। उस सब के बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नून लीग से कई गुना ज्यादा सीटें निकाल के दिखा देती है, और फिर उसके बाद अवामी एतमाद बहाल करने के लिए इनको कोशिश ही करनी नहीं पड़े, क्योंकि अवाम इनसे असल में नफरत करती है। अवाम को पता है कि ये डाकू हैं, डकैत हैं, एवनफील्ड अपार्टमेंट किसके हैं, हुदैबिया पेपर मिल्स किसके हैं। अवाम को पता है कि यही लोग थे जो मनी लॉन्ड्रिंग कर करके बाहर पैसे लेके जाते रहे। मरियम नवाज शरीफ कहती थी मेरी जो पाकिस्तान में क्या, लंदन क्या, मेरी तो पाकिस्तान में की प्रॉपर्टी नहीं है। फिर अचानक से इतनी प्रॉपर्टीज निकली, इतना सादो सामान निकला जिसकी कोई इंतहा नहीं थी। तो फिर उसके बाद आप ये बात करें कि जी हमारे साथ ज्यादती हुई है, हमारे साथ एस्टैब्लिशमेंट ने अच्छा नहीं किया, तो फिर ये बता रहे हैं कि इस वक्त जो मुक़्तदर है वो इस वक्त परेशान है इन लोगों से,
اور اس وقت ان سے جان چھڑوانا چاہتی ہے. تو اصل میں ایک نیا سسٹم لایا جا رہا ہے اور اس نئے سسٹم میں نون لیگ کو کہیں پر بھی کوئی حصہ نہیں ملتا دکھائی دے رہا. آپ نے منسٹر صاحب کو دیکھ لیا, ان کی جو منسٹرز کے حالات ہیں. اس کے بعد ہم آپ کے سامنے تفصیلات رکھتے ہیں کہ اس وقت جو بے ضابطگیاں ہو رہی ہیں اس کی تفصیلات آئی ہیں. اب یہ ہیں کیا, یہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں. مختلف وفاقی وزارتوں میں اربوں روپے کی مالی بے ضابطگیوں کا انکشاف ہوا. 23 وزارتوں اور محکموں کی آڈٹ رپورٹ جاری کی گئی. ارکان پارلیمان کی 75 ارب روپے کی ترقیاتی اسکیموں میں قواعد کی خلاف ورزی سامنے آئی. 2024-2025 کے دوران مختلف وزارتوں نے 175 ارب روپے اضافے خرچ کیے. 82 معاملات میں رقم واپس لینے ریکوری کی ہدایت دی گئی. 78 کیسز میں اندرونی نگرانی اور کنٹرول کے نظام کو کمزور قرار دیا گیا. بعض اخراجات پارلیمانی منظوری کے بغیر کیے گئے. سرکاری فنڈز میں خرد برد اور جعلی ادائیگیوں کے معاملات بھی سامنے آئے. 87 ارب روپے بر وقت استعمال نہ ہونے کے باعث واپس خزانے میں چلے گئے. 7.49 ارب روپے کی رقم قواعد کے خلاف منتقل کی گئی. 24 ارب روپے حکومتی کھاتوں میں منتقل نہ کیے جانے کا انکشاف ہوا. اب یہ اندازہ لگائیے کہ ان کا جو نظام ہے مالی بے ضابطگیاں, اس میں کمزور نظام ہے, اس میں کوئی بھی کچھ بھی کر رہا ہے, اس کا کوئی پراپرلی حل نہیں ہے. آپ یہ سمجھیے کہ آڈٹ جنرل کی جو یہ رپورٹ ہے یہ صرف اور صرف خلاصہ ہے کہ آپ کے ٹیکس کے پیسوں کے ساتھ ہو کیا رہا ہے. اتنی زیادہ کرپشن ہو رہی ہے کہ جس کا کوئی اندازہ ہی نہیں ہے. ریسنٹلی آپ نے IMF کی کرپشن دیکھی تھی, تقریباً کہ 5000 ارب کی انہوں نے کوئی کرپشن پکڑی تھی. اس کے مطابق ابھی جو رپورٹس آ رہی ہیں اس میں بتایا جا رہا ہے کہ جو اس وقت 77 ارب روپے جو اس وقت قرضہ ہمارا ہے وہ اس وقت بڑھ کر ڈبل ہونے والا ہے ان کی صرف کرپشن کی وجہ سے. تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان لوگوں سے جو ہے وہ نظام تنگ آیا ہوا ہے کہ انہوں نے عوام کو ایک ریلیف نہیں دیا اور بار بار یہ لوگ یہ ایسے کام کرتے رہے. اب میں آپ کو لے کے چلوں گا کہ ان لوگوں کا پولیس سسٹم کیسا کام کر رہا ہے, پنجاب پولیس کیا کارنامے انجام دے رہی ہے. یہ ایک ویڈیو آپ سامنے دیکھیے گا. اس ویڈیو میں بتایا جا رہا ہے کہ جو فحاشی کا اڈا تھا وہاں پر پولیس ریڈ کرتی ہے اور وہاں پر جا کے جو آپ کو دروگا صاحب دکھ رہے ہیں وہ لیٹے ہوئے ہیں اور 2 جو خواتین ہیں ان کے پیر دبا رہی ہیں اور ایک جو پولیس والا وہ کہتا ہے کہ جی ذرا کٹ کے دبا پیر, اے تو صحیح نہیں دبا رہی. یہ ان کے الفاظ ہوتے ہیں, آپ ویڈیو میں سن بھی لیجئے گا. اور اس کے بعد وہ کہتی ہے کہ میں تھکی ہوئی ہوں, میں نہیں دبا سکتی. تو جو پولیس والے ہیں وہ اس وقت یہ کارنامے انجام دے رہے ہیں جگہ جگہ پہ جا کے. چلیں ایک جگہ پہ آپ نے چھاپا مار دیا تھا, گرفتاری کریں, اس کا جو رول آف ریگولیشن ہے, لیکن وہاں پر جا کے آپ وہاں پر پیر دبوا رہے ہیں, آپ وہاں پر لیٹے ہوئے. تو یہ اس وقت حالات ہیں پنجاب پولیس کے. تو یہ ایک جگہ پہ نہیں ہو رہا, آپ جہاں پر جائیں گے نا تو آپ کو یہ چیزیں دکھیں گی کہ اس وقت یا چیزیں کیا ہو رہی ہیں اور کیا نہیں ہو رہی. اب آپ نے دیکھا کہ ان لوگوں کے حالات کیا ہیں, کس طرح سے یہ کارروائی کرتے ہیں اور کتنا پروٹوکولز فالو کرتے ہیں. تو آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا, آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ دنوں پہلے جو منتہا کیس میں CCD نے مرکزی ملزم جو تھا جناب محمد ارسلان, اس کا جب ماورائے عدالت قتل کر دیا تھا تو اس وقت یہ جو CCD تھی وہ یہ بات کر رہی تھی کہ جناب ان کا بڑا کارنامہ ہے, انہوں نے بڑا کچھ کر دیا ہے. تو وہ جو اب بتایا جا رہا ہے کہ جناب جو ارسلان ہے اس کے ساتھ 4 ملزم اور تھے جن کو ابھی تک نہیں پکڑا گیا. اور جو محمد ارسلان کی والدہ ہیں, جو مرکزی ملزم کی والدہ ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ میں DNA رپورٹ طلب کرتی ہوں کہ DNA رپورٹ دی جائے اور ثابت کیا جائے کہ میرے بچے نے یہ کام کیا تھا. اب ظاہری بات ہے کہ یہ پروٹوکولز میں آتا ہے کہ آپ پہلے انویسٹیگیٹ کریں اور DNA رپورٹ پہلے کروائیں اور DNA رپورٹ میں یہ ثابت ہو تو پھر اس کو سزا دی جائے. ہم آپ سے بات یہ کر رہے تھے نا کہ جناب میں اس سے مطمئن نہیں ہوں, تو بہت لوگوں نے کمنٹس بھی کیے, بتایا بھی مجھے کہ جی آغا صاحب آپ یہ نہ کیا کریں, یہ لوگ اس طرح سے ہیں, یہ لوگ اسی طرح سے ہوتے ہیں. تو محترم یہ ایک پروٹوکول ہوتا ہے. اگر DNA رپورٹ میں آ گیا کہ ارسلان نے اس بچی کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کی تھی, پھر بتائیں کہ پھر ہم کہاں جائیں گے. یہ تو ایک فیکٹر ہے نا, اگر اس نے کیا تو لعنت ہو اللہ تعالیٰ کی اس کے اوپر, 1000 بار لعنت ہو, اور اگر اس نے نہیں کیا تو پھر کون ذمہ دار ہے. CCD تو اس کو مار چکی ہے, پار لگا چکی ہے. تو اب یہ چیزیں جو ہیں وہ آپ کو سمجھنی پڑیں گی کہ رول آف لا کسی بھی ملک کی ریڑھ کی ہڈی ہوتا ہے.
اگر آپ رول آف لا کو ختم کر دینا تو ملک پورا نیچے گر جاتا ہے. رول آف لا جو ہوتا ہے وہ غریب کے لیے بنتا ہے تاکہ غریب اور امیر کے لیے ہم فرق کم کر سکیں. ایک اور کیس ہے جو بار بار رپورٹ ہوا, ہم نے بھی آپ کو رپورٹ کیا, اس کے اوپر کوئی کاروائی نہیں ہو رہی. سی سی ٹی وی اس کے اوپر کوئی کاروائی نہیں کر رہی کیونکہ یہاں پر طاقتور طبقہ ہے, یہاں پر پیسے والا طبقہ ہے. اب یہ معاملات میں آپ کے سامنے دوبارہ ذرا پڑھ دیتا ہوں کہ معاملات ہیں کیا. جی یہ معصوم بچی ہے, ہم نے آپ کے سامنے ایف آئی آر بھی رکھ دی ہے, اس بچی کی ویڈیو بھی چل رہی ہوگی. تو یہ جو بچی ہے اس کے ساتھ ماڈل ٹاؤن کے اندر زیادتی کی جاتی ہے اور ڈرائیور اور ایک با اثر باپ کا جو بگڑا ہوا بیٹا ہے وہ زیادتی کرتا ہے, اور پھر اس کے ساتھ جو ہے نا بہت زیادہ ظلم بھی کیے جاتے ہیں. لیکن کیونکہ یہ با اثر ہوتے ہیں, نہ یہاں پہ سی سی ڈی کی روح کانپتی ہے, نہ یہاں پر قانون نافذ کرنے والے اداروں کی روح کانپتی ہے. اب اس پہ عامر مغل صاحب نے اس ٹویٹ کو دوبارہ کر کے یہ فرما رہے ہیں کہ جی معصوم بچی کو با اثر مالکان نے گھر میں زیادتی کا نشانہ بنایا, گھر اس کا حمل گرانے کے چکر میں اس کو قتل بھی کر دیا. بچی نے فوت ہونے سے قبل ملزمان کا نام لے کر بیان بھی دیا, لیکن چونکہ ملزمان بااثر اور پیسے والے ہیں اس لیے نہ تو زمین پھٹی, نہ ہی آسمان گرا, اور نہ ہی سی سی ڈی پولیس کا پسٹل نیفے میں چلا. پنجاب کی 13 کروڑ عوام ٹک ٹاکرز کے حوالے ہے, اللہ رحم کرے. اب یہ جو چیز ہے میں آپ کو بار بار بتا رہا ہوں کہ یہ ٹک ٹاکرز کے حوالے کر دی گئی ہے. میں نے آپ کو شروع میں یہ بات کی کہ میں آپ کو بتائیں گے کہ اس وقت محرم الحرام میں ہو کیا رہا ہے, کیا جا رہا ہے. یہ ذرا آپ ویڈیوز دیکھیے جہاں پر آپ کو پتہ لگے کہ اس وقت مریم نواز صاحبہ کیا کارنامے کر رہی ہیں محرم الحرام میں. یہاں پر آپ کو دکھے گا کہ اس وقت ہر جگہ پہ مریم نواز صاحبہ کی تصویریں لگائی جا رہی ہیں. مریم نواز صاحبہ کی محرم الحرام میں جو عاشورہ کا پوسٹر ہے اس کے اندر جو ہے مریم نواز صاحبہ کی ایک تصویر جو ہے نا لگا دی گئی ہے. اب ذرا آپ یہ اندازہ کریں, چھوٹی سی ایک بات ہے کہ محرم الحرام کے مہینے میں امام حسین کا نام لکھا ہوا ہے, وہاں پر اتنی بڑی تصویر لگا دینا مریم نواز صاحبہ کی کہاں کی عقل بندی ہے بھائی. یقین جانیے اگر مریم صاحبہ کا بس چلے نا تو وہ پاکستان میں ایک رول بنا دے کہ آپ لوگوں نے میری تصویر گھروں میں لگانی ہے, اور اگر آگ لگ جائے آپ کے گھر میں کوئی زلزلہ آئے تو پہلے میری تصویر بچانی ہے آپ نے, پھر آپ نے اپنے بچوں کو بچانا ہے. تو یہ مریم نواز کا بس چلے تو ہر گھر میں ایک مریم نواز کی تصویر ہو جیسے نارتھ کوریا میں ہوتا ہے. پنجاب جو ہے ٹک ٹاکرز کے حوالے کر دیا گیا. تو اس مہینے میں آپ جتنی دعا کر سکتے ہیں اتنی دعا کریں اور امام حسین کا پیغام ہر گھر تک پہنچائیں. میں نے آپ کو اس چینل پہ کبھی نہیں کہا کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں, میری ویڈیو کو شیئر کریں, لائک کریں. ہمیشہ سے میں یہ کہتا رہا ہوں یہ آپ کا اپنا چینل ہے, یہ میرا نہیں, یہ آپ کا چینل ہے. ہم نے یہ چینل شروع کیا تاکہ ہم سچ اور حق کو پھیلا سکیں. لیکن آج آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ امام حسین کے اس پیغام کو پھیلانے کے لیے اس ویڈیو کو شیئر بھی کیجیے گا, اس چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا. یہ چینل آپ کا اپنا چینل ہے تاکہ ہم جو ہے اپنا پیغام ہر گھر میں پہنچا سکیں کہ مردہ یزید کو لعن طعن کرنا حسینیت نہیں بلکہ زندہ یزید کو للکارنا اصل حسینیت ہے. پاکستان زندہ باد, پاکستان پائندہ باد.